नाज़रीन आदाब, अवधनामा के प्रोग्राम अखबारों की दुनिया में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है आयतुल्लाह सैयद हमीदुल हसन की किस्तवार तहरीर कुरान करीम इंसान और इंसानियत ला तुफ़सिदू फ़साद फ़िल अर्ज़ की तलख़ीस। मौलाना लिखते हैं कि तमाम दुनिया में अच्छे लोग जिनके मिजाज में जियो और जीने दो का जज्बा ज़्यादा होता है, वो हर उस इंसान को जिसके अमल को उसके खिलाफ पाते हैं सजाए रहते हैं। आप इंसान हैं, अरे भाई वो भी इंसान है, आपका ये काम बिल्कुल इंसानियत के खिलाफ है, वगैरह वगैरह। और मजहब भी यही सिखाता है। मज़ाहिब में इस्लाम और इस्लाम के लिए उसका मुक़द्दस कानून कुरान अपनी सबसे पहली आयत में यही सबक सबको तालीम देता है। जब उसने कहा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो रहमान है, रहीम है, रहमत वाला है, रहमत वाला है। ये 2 दफ़ा उसने क्यों कहा रहमत वाला? इसे हम बहुत पहले किसी किस्त में लिख चुके हैं, सिर्फ याद दहानी करा दें। मादल्ला किसी तहरीफ की नियत से नहीं, लेकिन अगर यही था तो कुरान में ये भी होता बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहमान या बिस्मिल्लाहिर्रहीमिर्रहीम। जी नहीं, पहले रहमान फिर रहीम, मतलब दोनों का एक ही, रहमत करने वाला। हम इसे समझें, ये रहमत एक, लफ्ज़े 2, इसमें क्या मसलहत है? मुफस्सिरीन के सहारे बात कह लें, रहमान उसकी वो रहमत जो उसकी तरफ से सबके लिए है, ख्वाह वो उसे मानते हों या ना मानते हों। ये हवाएं, ये फ़ज़ा, ये कोहसार, ये सरसब्ज़ वादियाँ, ये बेकरार समंदर, ये उन पर करवटें लेती मौजें, ये उनमें दौड़ती फिरती खुश रंग मछलियाँ, ये उनकी तहों में मोती मूंगे, ये हीरे जवाहरात, ये फ़ज़ाओं में ला तादाद खुशनुमा परिंदे, ये रंग बिरंगी तितलियाँ, ये कभी तकसीम नहीं की जा सकी कि ये उस कौम के लिए, उस मुल्क वालों के लिए, उस मजहब वाले के लिए है और वो सब फला फला के लिए। यही बात जब कुरान करीम ने पहली बार कही रहमान, तो उसकी मुराद वो रहमत जो सभी के लिए है। मौलाना लिखते हैं कि शदीद गर्मी के दिन आने वाले हैं। यह मजमून आपकी नज़रों से जब गुजरेगा तो 24 अप्रैल होगी। अभी महकमा मौसमियात से कहना है कि 8 जून से 15 जून के दरमियान मानसून आएगा। जब भी आए, किसी भी मुल्क का मौसमियात का महकमा कभी भी ये नहीं कर सकता कि मानसून से कहे खबरदार आ तो रहे हो मगर बरसना हमारी मर्जी से, जिस तरह हम कहें उसी तरह आना, बरसना और वापस चले जाना, फला मस्जिद पर चर्च पर बरसना, फला गुरुद्वारे और मंदिर पर बरसना, और बस ये सब कुछ छुपा हुआ है एक लफ्ज़ रहमान में। खेतों पर चलें, ये खेत शुभराती का है और ये जुम्बन का, वो खेत नातुराम का है और वो रंजीत सिंह का। सबने अपने अपने हिसाब से गेहूं का बीज डाल दिया। सबका भरोसा किस पर था, किस पर है? किसी खेत की जमीन से उसके अंदर छुपे बीज ने आवाज दी, हम बाहर नहीं आएंगे, हमको फला के हाथ लग चुके हैं। कोरोना के मरीज के हाथों से भी अगर ये दाना गंदुम जमीन पर गिरा तो वो भी दुनिया की जिंदगी और सेहत की जमानत बनकर आएगा। ये अलग बात है कि हम इंसान सब्जी तरकारी पर भी अपनी अपनी तासुब और नफरत की निशानियां लगा दें। जर्द गाजर पपीता जर्द रंग के हों, तुमने उन्हें ये रंग नहीं दिया। सफ़ेद शलजम सफ़ेद मूली को तुमने ये रंग नहीं दिए। टमाटर चुकंदर सुर्ख हैं तो हो, हम पुकारने लगे, रंग हमने नहीं दिए। भिंडी लौकी वगैरह सब्ज रंग लेकर आए, हमने कब उन्हें ऐसा बनाया। तरबूजा ऊपर से हरा और अंदर सफ़ेद है। हम कितनी मिसालें दें, सब जानते हैं, सब कहते हैं ये दुनिया हज़ारों साल से इसी तरह से है। हम 5000 साल पहले जब बेइंतहा भूखे होते थे तो खुद और अपने करीबी लोगों के लिए जो ग़िज़ा मुहैया करते थे वो क्या थी कौन जाने। लेकिन ये सब हम जरा भी याद कर लें तो जियो और जीने दो की बात पर अमल शुरू कर देंगे। इसलिए कि इस कुरान करीम के सबसे पहले सूरा, सबसे पहले इंसानी पैगाम की सबसे पहली आयत का पैगाम यही है कि हम सब का मालिक, हम सब का खालिक रहमान है, सब पर रहमत करने वाला है। और जब उसने उसी जगह फिर से कहा रहीम, वो रहीम है और रहमत करने वाला है, तो अब हमारा दर्जा जरा ऊंचा किया गया, हमारा ओहदा बढ़ाया गया, हमारा मर्तबा बुलंद कर दिया गया कि अगर तुम हमारी बात मानोगे, अगर तुम हमारे इताअत करने वालों में रहोगे तो अब जो हम तुम पर रहमत की बात करेंगे वो कुछ खास होगी। क्योंकि हम अगर तुम दोनों को अपनी रहमतों के लिए एक जैसा कर दें तो इंसाफ ना होगा। इसलिए हमको मानो या ना मानो, हम तुम पर अपनी रहमत की बारिश करते रहेंगे, इसलिए कि हम तो जानते हैं कि तुम्हारी औकात क्या है। और अगर तुमने हमारे दिए हुए कावानीन, बताई हुई उन बातों को अपनाया जो तुम सब के फायदे के लिए है, तो हम इस दुनिया के बाद की दुनिया में तुमको जो कुछ देंगे उसका तुम अंदाजा भी नहीं कर सकते। और इसलिए वो रहमान भी है, वही रहीम भी है। इस बात को जो जानते हैं, जो मानते हैं, वो अच्छे इंसान हैं, और जो नहीं मानते वो कुरानी आयात में फसादी हैं। फसाद यानी अच्छी बात को मिटा देना, किसी शय को ख़त्म कर देना। जब किसी भी शय को बदल डालना उसी शय के लिए फसाद है, तो इस कायनात की सबसे अच्छी, सबसे खूबसूरत, सबसे बाअज़मत मखलूक क्या है, कौन है, कहाँ है? और जो उसे मिटा दे तो उससे बड़ा फसाद क्या होगा। ये मखलूक इंसान है और ये मखलूक हमारी इसी ज़मीन पर है, और इसलिए कुरान ने हम ही से कहा ला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़, ज़मीन पर फसाद मत करो। उसने अपने 10वें सूरह यूनुस की आयत, उसने अपने 10वें सिपारे सूरह यूनुस की आयत नंबर 81 में कहा
پھر جب فرعونی جادوگر اپنی رسیوں کو سانپ بنا کر ڈال چکے تو موسیٰ نے کہا کہ جو کچھ تم بنا کر لائے ہو وہ سب جادو ہے، یقیناً اللہ اس سب کو ملیا میٹ کر دے گا، یقیناً اللہ ہرگز فسادیوں کو کامیاب نہیں ہونے دے گا۔ اللہ والے اور اللہ کے باغیوں کا فرق یہیں پر دیکھ لیں۔ حضرت موسیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ میں ابھی تمہارے اس جادو کو مٹائے دیتا ہوں، ہاتھوں میں عصا کی قوت رکھتے ہوئے اظہار قوت میں اپنی ذات اپنی بات کو پیش نہیں کیا، بلکہ اسی کا نام لیا جس کے سبب یہ قوت تھی۔ مولانا لکھتے ہیں کہ یہاں ہم کو اسلامی تاریخ کا ایک واقعہ یاد آ گیا جو آج سے تقریباً 1434 سال پہلے کا ہے۔ بات ہے عرب میں مدینے اور مکے کے درمیان ایک جگہ کی جسے خیبر کہا جاتا ہے۔ یہودی لوگ مسلمانوں کو بے انتہا مصائب میں مبتلا کیے رہتے تھے۔ اس وقت ان سے حضور کے حکم پر ایک فیصلہ کن لڑائی ہوئی اور اس قلعے کو جس میں یہودی بڑے اطمینان اور غرور سے رہتے تھے فتح کر لیا گیا۔ اس واقعہ کا بہت اہم منظر یہ تھا کہ اس کے چاروں طرف کی خندق کو بھی پار کر لیا گیا اور اس قلعے کے بہت مضبوط، مستحکم اور وزنی دروازے کو اکھاڑ لیا گیا۔ یہ سارا منظر جس کردار کے چاروں طرف گردش کر رہا تھا، جو حضور کے حکم پر اس کام کو انجام دے رہے تھے، وہ امیر المؤمنین علی بن ابی طالب تھے۔ اس واقعے، اس منظر، اس کردار کے ساتھ ان کا جو قول ہم تک پہنچا وہ اس طرح تھا۔ ترجمہ: میں نے قلعہ خیبر کو انسانی قوت سے فتح نہیں کیا، بلکہ میں نے اسے فتح کیا ربانی طاقت سے۔ اب حضرت موسیٰ اور فرعون کے درمیان حضرت موسیٰ کی بات دیکھیں اور پھر انہی حضرت موسیٰ کی قوم کو قلعہ خیبر میں اور ان کے مقابل مولا علی اور ان کے قول کو دیکھیں تو ہم سمجھ لیں گے ہزاروں سال کے فاصلے اپنی جگہ، مگر کلمہ حق کا کبھی نہ بدلنا اپنی جگہ۔ وہ لکھتے ہیں کہ یہاں ہم اپنی اس تحریر میں اپنی تقریر کے ایک جملے کو نقل کر دینا اپنی خوش قسمتی سمجھیں کہ جسے کبھی جامعہ نازمیہ کے عشر محرم میں، جسے پڑھتے ہوئے اس سال 51 سال ہو چکے ہیں، کہ ایک مجلس میں مسلمان اور جہاد کے موضوع پر پڑھتے ہوئے تقریباً 42 سال پہلے ہم نے کہا تھا، وہ اس طرح ہے۔ کوٹ: مولا علی کے اس جملے پر کہ میں نے انسانی نہیں ربانی قوت سے قلعہ خیبر کو فتح کیا، کوئی صاحب کہیں کہ پھر اس میں فخر کی کون سی بات رہ جاتی ہے؟ یہ قوت جس کو بھی ملتی وہ یہ کام کر لیتا۔ تو ہم نے کہا تھا وہ ہاتھ بھی تو لاؤ کہ جس کی ہتھیلی کی لکیروں میں ربانی قوت کا سمندر کروٹیں لے رہا ہو۔ حضور قیمتی مرتبت پیغمبر اسلام صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا: مثل اہل بیتی کا مثل سفینۃ نوح من رکبہا نجا ومن سخلف عنہا غرق وہوا، یعنی میرے اہل بیت کی مثال اس سفینہ نوح جیسی ہے، جو اس میں سوار ہوا اس نے نجات پائی، اور جس نے روگردانی کی یعنی منہ میڑا تو وہ غرق ہوا اور ہلاک ہوا۔ آج کی اس قسط کو ہم یادگاری سمجھیں گے اس بات کے لیے کہ اسی ملک میں جہاں مذاہب میں تعلیمات ایک ہیں اور جہاں مذاہب کے نام پر انسان اور انسان کے درمیان پھوٹ ڈالنے والے اپنی پوری کوشش میں ہیں کہ کچھ لوگوں کی زندگی کو جہنم بنا دیں، وہاں وہ لوگ بھی ہیں جو انسان اور انسانیت میں یقین رکھتے ہیں، جو محبت اور پیار کی زندگی کو مانتے ہیں اور جو مذہب کو اس کی گہرائیوں تک جتنا بھی جان سکے، جتنا بھی سمجھ سکے، ایک ہی بات حاصل کر سکے کہ سب ایک ہیں، سب ایک دوسرے کے لیے اخلاق، پیار، بھائی چارہ، محبتوں کے چمن سجاؤ۔ پھول تو سبھی ہیں، گیندا زرد رنگ کا ہے، بیلا سفید رنگ کا ہے، مگر گلاب تو سب کو محبوب ہے۔ گلاب تو پھولوں کا بادشاہ بھی ہے، پھولوں کی ملکہ بھی ہے، اور گلاب صرف زرد نہیں ہوتا، صرف سفید نہیں ہوتا، گلاب تو ہر رنگ کا ہوتا ہے، گلابی، سرخ، سبز، زرد، سیاہ، ہر رنگ کا گلاب ہوتا ہے کہ نہیں؟ آج جب کورونا ایک اندھے جرثومے نے ہم سب کو دہشت زدہ کر رکھا ہے تو ہم اپنی اپنی جگہ پر غور کریں، ہم سب کس بات پر عمل کر رہے ہیں؟ اپنی حکومت کی ہدایات پر، کیونکہ ہم جانتے ہیں اسی میں ہم سب کی بھلائی ہے، حفاظت ہے، سلامتی ہے، جبکہ ہم سبھی جانتے ہیں ہماری یا کسی بھی حکومت کے پاس ابھی تک اس کی کوئی دوا نہیں ہے۔ ہاں، اس کی بتائی ہوئی احتیاط کی باتوں میں ہماری نجات ضرور ہے، اور ہمارے ملک کے لیے سب سے زیادہ محبوب اور با اعتماد وزیر اعظم جناب نریندر مودی نے یہ اعلان لاک ڈاؤن کا کس لیے کیا؟ ہم سب کی بھلائی کے لیے۔ وہ بار بار ایک ہی بات تمام ملک سے کہہ رہے ہیں، کورونا مذہبی بھید بھاؤ دیکھ کر نہیں آئے گا۔ وہ سب سے ایک ہی بات کہہ رہے ہیں، آپ سب ایک رہیں۔ خود ہر صوبے کے وزیر اعلیٰ کی یہی کوشش ہے۔ ہمارے اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ صاحب یوگی آدتیہ ناتھ اپنے عزیز ترین باپ پتا کے آخری مراسم میں شرکت کرنے نہیں جا سکے، آنکھوں میں آنسو تھے، 2 منٹ کی خاموشی، پچھلی تمام زندگی نفرتوں میں گزر گئی، ایک باپ، اس کی گود میں ایک کھیلتا ہوا بچہ۔ کیا اب بھی ہمیں لکھنا ضروری ہے کہ وہی بچہ بڑا ہو کر ایک یوگی کی سچی شان کے ساتھ اتنے بڑے صوبے اتر پردیش کا وزیر اعلیٰ بنا تو کس طرح اپنی ذمہ داری پوری کی؟ کہیں ہم سب کی حفاظت کے انتظامات میں کوئی کمی نہ رہ جائے۔ یقیناً یوگی جی کا یہی احساس ان کے پتا کی آتما کے سکون کا سب سے بہتر وسیلہ بنے گا۔ میری
گزارش ہے، درخواست ہے، بہت مؤدبانہ عرض ہے، اپنے تمام میڈیا کے ذمہ داران سے نصیحت کیجئے، ضرور کیجئے، غلطی کرنے والوں کو ٹوکیے، ضرور ٹوکیے، لیکن ایسا لگے بات کسی بھی اصلاح کے لیے ہو رہی ہے، کسی قوم سے انتقام کے لیے نہیں۔ یہ ہم کریں گے تو اسے اصلاح کہیں گے، ورنہ اصلاح نہیں، فساد کہلائے گا۔